बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं जेके व्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़ आवान। नाज़रीन इकराम, इस वक्त मैं रात के इस पहर आपके सामने हाज़िर हूं और ये 2023 की आखिरी शब है और अब चंद ही लम्हों बाद हम 2024 में दाखिल होने वाले हैं। नाज़रीन इकराम, इस वक्त जिस जगह पे मैं मौजूद हूं ये KFC कोहे नूर के हजीरा में ये एक रेस्टोरेंट है जहाँ पे मैं मौजूद हूँ और यहाँ पे आज 2024 जो नया साल शुरू होने वाला है उसकी सेलिब्रेशन की जा रही है और इस हवाले से आज यहाँ पे हल्की फुल्की यहाँ पे मौसीकी का भी इंतज़ाम किया गया है। उसके साथ साथ यहाँ सेलिब्रेशन की जाएगी। नाज़रीन इकराम, कोहे नूर KFC जो होटल जिसका पिछले साल आगाज़ किया गया था और इस एक्सपेक्टेशन के साथ आगाज़ किया गया था कि हजीरे का ये बेहतरीन रेस्टोरेंट होगा और यकीन नहीं था कि इतना ज़बरदस्त होटल अपनी कामयाबियों की मंजिल ये तय करेगा और एक साल गुजरने के बाद बिल आखिर ये होटल हजीरा की बल्कि ये ज़िला पुंछ और तहसील हजीरा का बेहतरीन होटल करार पाया और आज इस नए साल पे इसमें एक और एडिशन का एहतमाम किया गया है और वो है बारबेक्यू का। इसी वाले से आज हम बात भी करेंगे यहाँ जो इस होटल के ऑनर हैं मोहतरम जाहिद हनीफ साहब, उनसे भी और यहाँ पे मौजूद लोगों से भी कि आज इस नए साल पे आप इस नए साल को किस तरह सेलिब्रेट कर रहे हैं और साथ ही साथ कोहे नूर पे जो मुख्तलिफ अनवा अक़साम के जो खाने पिछले एक साल से आप उसके मज़े ले रहे हैं, उसके साथ साथ आज जो बारबेक्यू के आप मज़े लेंगे उस हवाले से उनकी क्या राय है जानेंगे उनकी राय और साथ ही साथ नए साल के हवाले से भी बात करेंगे। चलते हैं उनके पास और बात करते हैं। तकरीबन चंद मिनट बाकी हैं रात 12 बजने को और जब हम 2024 में दाखिल होंगे मैं बात करूंगा मोहतरम जाहिद हनीफ साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। जाहिद साहब, पिछले साल आपने इस होटल का आगाज़ किया था और मकसद ये था कि हजीरे का एक बेहतरीन होटल हो और फिर जो लोग हमारे जो रावलपिंडी, इस्लामाबाद या दूर दराज आज़ाद कश्मीर के शहरों में जाते हैं खाना खाने, उस तरह का लज्जत और नफासत से भरा हुआ खाना आपने यहाँ पेश करने की कोशिश की और साल गुजर चुका है और आज आप 2024 में जा रहे हैं। अपने शहरियों को, आवाम को कोई नई चीज़ ऐड करने चाह रहे हैं? जो पिछले साल आपने एक मेन्यू दिया था, अब उस मेन्यू में कुछ इजाफा भी करने जा रहे हैं और फिर नए साल में आप सेलिब्रेशन क्या देने जा रहे हैं? शुक्रिया लतीफ़ अवान साहब आपका, आप मेरी रिक्वेस्ट पे यहाँ मौजूद हैं और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह एक साल हो गया KFC को और बहुत अच्छा ट्रेंड रहा और लोगों ने फैमिलीज़ के साथ, बच्चों के साथ, मतलब हर हवाले से मैं अल्लाह पाक का शुक्र अदा करता हूँ कि KFC को पजीराई मिली। और मुख्तसरन बात करूँगा कि आज हमने इस न्यू ईयर के इवेंट पे हमने बारबेक्यू और ग्रिल फिश, चूँकि लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे, डिमांड कर रहे थे कि ऑयल के बगैर यानी हमें जो है ये फूड आग पे पकी हुई, जी आग पे पकी हुई, तो वो माशाल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम से आज वो भी इसका इफ्ताह हुआ। आपने भी टेस्ट किया, बहुत सारे और भी लोग थे और बहुत अच्छा रहा। मैंने एक न्यू ईयर के लिए जो अपडेट्स दी थी सोशल मीडिया पे तो लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्ड किया और मैं समझता हूँ कि ये हजीरा और गिरदनवा के जो लोग हैं उनका प्यार है, उनकी मोहब्बत है। अच्छा जाहिद साहब, प्यार और मोहब्बत की बात आपने की तो आज हमने इस दिसंबर की ये आखिरी रात है और इतनी ठंड है लेकिन उसके बावजूद यहाँ आपके होटल पे, आपके रेस्टोरेंट में मैंने बड़ा रश देखा। बहुत दूर से लोग आए, खाना खा के गए, फिर यहाँ जो बारबेक्यू का जो आपने एक नई डिश उसको ऐड किया, उसके भी मज़े लिए। तो क्या फीलिंग्स कैसी हैं आज आपकी इस साल की इस आखिरी रोज़ जब आप 2024 में दाखिल होंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी हो रही है और ये सारा आप लोगों का जो हमारे दोस्त अहबाब हैं, हजीरा की आवाम है, गिरदनवा के लोग हैं, ये उनका हमारे पे एतमाद है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जो जितना भी हमारा अमला है, शेफ़ हैं, वो बहुत ही खूबसूरत डिलीशियस जो खाने हैं वो लोगों को सर्व कर रहे हैं। हमारा बाकी जो वेटर्स हैं, जितना भी अमला अल्हम्दुलिल्लाह 18-19 लोग हैं, बहुत अच्छी तरह से वो सारा काम कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये हजीरा के लिए एक नियामत से कम नहीं है और ये जो नेक्स्ट हम कर रहे हैं इंशाल्लाह, अभी और भी मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ कि एक न्यूट्रिटिव सैलड जो है KFC न्यूट्रिटिव सैलड मुतारफ़ कराएंगे जिसमें तमाम न्यूट्रिएंट्स, जिसमें एग्स हैं,
اس میں فروٹس ہیں اور باقی جتنے بھی یعنی جو مائکرو نیوٹرینٹس ہوں گے تو وہ انشاءاللہ ہم بچوں کے لیے بڑوں کے لیے وہ بھی متعارف کروانے جا رہے ہیں. تو یہ اللہ پاک کا بہت کرم ہے. آپ جیسے مخلص جو دوست ہیں ہمارے ان کی ہمارے ساتھ محبتیں ہیں تو میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور آج چونکہ دوستوں کی خواہش پہ کہ جب نیو ایئر ہم KFC پہ سیلیبریٹ کریں گے تو تھوڑی دیر میں جو ہم فائر ورکس بالکل لائٹس اور اس میں کوئی سراؤنڈنگ میں کوئی ڈسٹرب نہ ہو تو انشاءاللہ وہ بھی آپ دیکھیں گے اور وہ آپ کور بھی کریں گے. تو اللہ پاک کی بڑی مہربانی ہے. میرا چھوٹا بھائی ہے اس کی بہت محنت ہے چونکہ ساری چیزیں وہی دیکھتا ہے وہی مینیج کرتا ہے. تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس ایک میں نام دیتا ہوتا ہوں کوہ نور فیملی کہ ہمارے کسٹمر اور ہمارا سٹاف یہ کوہ نور فیملی ہے. اللہ اس کو ہرا بھرا رکھے. بہت شکریہ زاہد صاحب. ہیپی نیو ایئر, بیسٹ آف لک. آپ کو اللہ پاک کامیابیاں دے. میں مزید لوگوں سے بات کروں گا. جی میں چاہتا ہوں کہ یہ بھی آپ کے پلیٹ فارم سے کہہ دوں کہ جتنے بھی سننے والے لوگ ہیں سب کو نیا سال مبارک اور اللہ کرے یہ سال ہمیشہ کی طرح آپ کے لیے خوشیوں بھرا سال ہو. تھینک یو. آمین. بہت شکریہ. تھینک یو. میرے ساتھ موجود ہے اس وقت سردار کاشان مسعود مرحوم کے بڑے بھائی محترم عمران مسعود صاحب. عمران مسعود صاحب حجیرہ میں ایک نیا ٹرینڈ دیا تھا محترم زاہد حنیف صاحب نے بہت ہی بہترین ریسٹورنٹ کی شکل میں, اور یقیناً کامیاب ترین ہوٹل ہم نے اس حجیرے کے اندر جو لذت نفاست اور پھر اتنے زبردست کھانوں سے لوگ خوشی سے یہاں ہیں. اور حجیرے میں ہم شرمندہ ہوتے تھے پہلے جب کسی ہوٹل میں کسی مہمان کو لے کے جاتے تھے, لیکن اب ہمارا سر فخر سے بلند ہوتا ہے جب KFC کوہ نور کیفے پہ کسی اپنے دوست کو اپنے مہمان کو لاتے ہیں. نیا سال ہے, اس کا اب آغاز ہونے جا رہا ہے, چند ہی لمحے باقی ہیں. اس نئے سال پہ آپ کیا سیلیبریٹ کرنے جا رہے ہیں اور پھر کوہ نور پہ موجود یہاں جو لوگ آئے ہوئے ہیں ان کو کیا میسج دیں گے, پھر زاہد حنیف صاحب کے لیے کیا آپ پیغام چھوڑیں گے, کیا کہنا چاہیں؟ شکریہ لطیف امان صاحب, JK نیوز, JK TV. سر حجیرے میں بہت بڑا مسئلہ ایشو تھا. یہاں پہ بیٹھنے کے لیے کوئی اس طرح کا ریسٹورنٹ نہیں تھا اور اس طرح کے کھانے بھی نہیں تھے, اس طرح کا صاف ماحول بھی نہیں تھا. تو زاہد حنیف صاحب نے بہت اچھا ماحول دیا. یہاں پہ 1 سال سے یہ چلا رہے ہیں, لوگوں کو ایک مناسب اچھی صاف ستھری بیٹھنے کی جگہ مل گئی ہے اور کھانے بھی ان کے بہت اچھے ہیں. اور یہ ان کا بڑا صاف ستھرے صاف ہر چیز میں صفائی ہے. اور حجیرہ سٹی میں یہ بڑا کنٹریبیوشن ہے ان کا کہ انہوں نے اس طرح کا ماحول پرووائڈ کیا ہے. یہاں خواتین بھی آتی ہیں, پارٹیز بھی ہوتی ہیں خواتین کے لیے الگ انہوں نے جگہ بھی بنائی ہوئی ہے. تو اس حوالے سے ان کا یہ بڑا کنٹریبیوشن ہے. بزنس بھی ہے لیکن یہ انہوں نے جو ماحول دیا ہے وہ حجیرے میں اس سے پہلے نہیں تھا. یہ بہت شکریہ. میں قسم آپ کو راولپنڈی اسلام آباد جا کے اس طرح کا ماحول جی بالکل یہ پہلی بار ہوا ہے کہ یہاں پہ اس طرح کا صاف ستھرا ماحول ہے. بڑی پیسفل جگہ ہے, بڑے آرام سے آپ بیٹھتے ہیں, بڑے آرام سے فیملی کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں. آپ دیکھیں نا اس وقت رات کے 12 بج چکے ہیں, آپ کو رش نظر آ رہا ہے, چھوٹے چھوٹے بچے نظر آ رہے ہیں, فیملیز نظر آ رہی ہیں. تو یہ اس طرح کا ماحول ہے تب ہی ایسا ممکن ہے. جی یہ بہت شکریہ ان کا زاہد صاحب کا کہ انہوں نے اس نیو ایئر پہ ایک پارٹی کا اہتمام کیا. یہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور یہاں پہ فیملیز بھی ہیں, نیچے بیٹھی ہوئی خواتین بھی ہیں, بچے بھی ہیں اور بھی لوگ ہیں نیچے, آپ نے دیکھا ہوگا خود ہی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا ان کا بڑا شکریہ ہے کہ انہوں نے نیو ایئر سیلیبریٹ کیا ہے. اور اس حوالے سے یہ ایک منفرد کام ہے حجیرہ میں کہ یہاں پہ چلو لوگ نیو ایئر کے حوالے سے اکٹھے ہوتے ہیں, آپس میں گیٹ ٹو گیدر ہوتی ہے. اور میرا یہ آج کی اس تقریب میں, آج کے اس فنکشن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری دنیا میں ان کا میسج جانا چاہیے. اور سبھی دوستوں کو, سبھی فیملیز کو, سبھی دوست جو ہمارے پوری اراؤنڈ دا ورلڈ ہیں سب کو ہیپی نیو ایئر کہتا ہوں میں. اور شکریہ ادا کرتا ہوں زاہد صاحب کا, اور آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں تشریف لائے اور آپ نے اس کو پروگرام کو کور کیا ہے. بہت شکریہ. تھینک یو.